अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ तमाम लोग खैरियत से होंगे। मैं आपका होस्ट अली और आप देख रहे हैं हमारा चैनल ऑनलाइन आईटी कोर्स। आज मैं कोरल ड्रा X7 की क्लास नंबर 8 के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर हूँ और आज हम कुछ नए टूल्स के बारे में डिस्कस करने लगे हैं। तो पिछले टूल्स हम जो पढ़ चुके हैं उनकी क्लासेस मेरे चैनल पर मौजूद हैं। अगर आप लोग नए हैं इस चैनल पर तो आप मेरी पिछली वीडियोस देख लें ताकि आपको पिछले टूल्स के बारे में भी पता चल सके। तो आज हम कुछ नए टूल्स के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। उन टूल्स को हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे और देखेंगे कि उनसे कौन सा काम लिया जा सकता है और उनकी अहमियत क्या है इस सॉफ्टवेयर में। तो अपनी क्लास की तरफ पढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक नया पेज ओपन करते हैं और यहाँ आपको मैं बता दूं कि हम लोग जो है टूल्स कौन सा इस्तेमाल करने लगे हैं। तो शेप टूल के जो सब टूल्स हैं उनमें ये टूल्स हम पढ़ रहे थे और उनमें कुछ टूल्स जो है हमारे बाकी रह गए थे, उन्हीं को आज हम देखने लगे हैं। तो आप लोगों ने इस जो वीडियो है इसको गौर के साथ देखना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये टूल शेप टूल कहाँ पे मौजूद होता है। आप लोगों ने देखना है बिल्कुल अपने लेफ़्ट साइड पे एक टैब बना हुआ है, एक बार बनी हुई है जिसमें टूल्स पड़े हुए हैं और उन्हीं टूल्स में दूसरे नंबर पर शेप टूल का ऑप्शन आपको नज़र आएगा। ये जहाँ पे मैंने रेक्टेंगल ड्रा किया है रेड कलर का, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये है शेप टूल ये जहाँ पर मौजूद है बिल्कुल आपके यहाँ पे लेफ़्ट साइड पे देखेंगे तो शेप टूल आपको नज़र आ जाएगा। तो ये आप लोगों ने इसको सेलेक्ट कर लेना है और इसके नीचे एक छोटा सा ब्लैक कलर का डॉट है, इसको अपने सेलेक्ट करना है। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो आपको जो है इस किस्म का बार नज़र आएगा और इसके आप लोगों ने आ जाना है बिल्कुल नीचे और चौथे नंबर पर आप लोग देखेंगे तो आपको एक टूल नज़र आएगा अट्रैक्ट के नाम से। अट्रैक्ट टूल का क्या काम होता है इसमें आज हम इसी को डिस्कस करते हैं। तो अट्रैक्ट टूल मैं सेलेक्ट कर लेता हूं और सेलेक्ट करने के साथ मैं यहां पे कोई ऑब्जेक्ट ड्रा करूंगा और आप इस साइड पर देखेंगे तो आपको जो है इसके कुछ फीचर्स नज़र आएंगे। आप अपने राइट साइड पर देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ इसके फीचर्स नज़र आ रहे हैं ये वाले, ठीक हो गया। तो ये आपको फीचर्स नज़र आ रहे हैं, ये इसकी फीचर इसके बारे में बताया जाता है कि आप लोग जो है इससे कौन कौन सा काम ले सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्ट ड्रा करके दिखाऊँगा कि हम लोग इससे कौन कौन सा काम ले सकते हैं। तो पहले नंबर पर मैं एक सर्कल ड्रा कर लेता हूँ और सर्कल ड्रा करने के बाद हम इसमें कोई कलर यहाँ से फिल कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर रेड कलर हमने फिल कर लिया और अब हम यूज़ करेंगे अट्रैक्ट टूल को, ठीक हो गया। अट्रैक्ट टूल को सिलेक्ट करने के लिए हम जहाँ से अट्रैक्ट का बेसिकली मतलब होता है खींचना अपनी तरफ। तो यहाँ से ये भी इसी तरीके का कुछ काम करेगा। तो आप लोगों ने यहाँ से जैसे ही कोई भी काम आपने करना है तो उस ऑब्जेक्ट के शुरू में स्टार्ट में एज पर किनारे पर इस को प्लेस करना है इस अट्रैक्ट टूल को और उसके बाद आप लोगों ने लेफ़्ट बटन प्रेस करना है माउस का और उस प्रेस करते हुए ही आपने इसको खींचना है। मतलब लेफ़्ट बटन आपने छोड़ना नहीं है और इसको आप लोगों ने खींचना है माउस के साथ। तो ये आपका जो है ये डिज़ाइन क्रिएट करता जाएगा। ये देखें, ये हमने सभी टूल भी पढ़ा था इस तरीके से, लेकिन वो इससे थोड़ा सा चेंज है कि ये इसको आप जितना चाहेंगे जहाँ तक चाहेंगे खींच सकते हैं और उसमें थोड़ी सी इस डिफरेंस मौजूद थी। तो ये बाकी तकरीबन उसी तरीके से काम करता है, लेकिन आप लोग जो है इसको जो है अगर आप बाहर की चीज़ को अंदर लेके जाना चाहेंगे तो इसके ज़रिए से आप अंदर भी लेके जा सकते हैं। ये अगर बाहर वाला कलर मैंने अंदर लेके जाना था तो मैं अंदर इसका ले गया हूँ। ये काम होता है अट्रैक्ट टूल का। इसके ज़रिए से आप लोग जो है बहुत खूबसूरत डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। ये इसके ज़रिए से अगर आप रेक्टेंगल ड्रा कर लें, रेक्टेंगल ड्रा करके आप अगर यहाँ से इसको कलर दे दें और फिर आप लोग अट्रैक्ट टूल को सिलेक्ट करें तो आपको जो है ये तकरीबन नज़र आएगा कि हम इससे कौन कौन सा काम ले सकते हैं। ये देखें, ये हमने एक खूबसूरत सा डिज़ाइन इसके साथ क्रिएट किया है। तो मतलब आप लोगों ने कोशिश करनी है, आप लोग खुद लगन और मेहनत से काम करेंगे तो आपको जो है मुख्तलिफ़ किस्म के डिज़ाइन यहाँ पर बनते हुए नज़र आएंगे। ये देखें जी, हमने एक रेक्टेंगल को एक अजीब सी शेप में तब्दील कर दिया है। ये था अट्रैक्ट टूल का काम। उसी के साथ नीचे एक है रिपेल टूल, इसी के साथ बिल्कुल नीचे रिपेल टूल। रिपेल टूल का काम क्या होता है? रिपेल का मतलब होता है कि पर जो है ना धकेलना, पुश करना, अपने से दूर करना। ये भी किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हम यहाँ पे ड्रा करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे
کہ یہ ریپیل ٹول کا کیا کام ہوتا ہے. تو ریپیل ٹول کا بھی میں آپ کو کام یہاں پہ سمجھا دیتا ہوں. اس کو ہم کلر کر دیتے ہیں اور ریپیل ٹول کو سلیکٹ کرتے ہیں. ریپیل کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کو یہ آپ مثال کے طور پر یہ ہے نا، تو یہ اس کو مطلب کہ اس نے ریپیل کر دیا، مطلب دھکیل دیا اس کو یہاں سے. اگر کسی بھی آبجیکٹ کو اگر آپ کسی بھی آبجیکٹ کو اوپر رکھ کر اگر آپ ماؤس کا لیفٹ بٹن دبا کر اس کو آگے کی طرف لے کے جائیں گے تو یہ جس جو حصہ اس کے آگے آئے گا اس کو دھکا لگائے گا، مطلب ریپیل کر رہا ہے. یہ دیکھیں اس نے اس کو ریپیل کر دیا. اگر آپ اندر سے رکھیں گے تو یہ باہر کی طرف اس کو ریپیل کرے گا، باہر کی طرف کھینچے گا. یہ مطلب یہ کام ہوتا ہے ریپیل ٹول کا. ٹھیک ہو گیا، یہ ریپیل ٹول ہو گیا. اور اسی کے ساتھ نیچے ہی آپ کو ایک سماج ٹول نظر آئے گا. سماج ٹول کیا کام کرتا ہے؟ سماج ٹول کا بھی کام تقریباً اتنا ہی ہوتا ہے. تو میں آپ کو پھر بھی سمجھا دیتا ہوں. آپ برش کا سائز اور یہ وغیرہ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ برش سائز اور یہ چیزیں آپ لوگ یہاں سے چینج کر سکتے ہیں اس کی. اب یہ اس کا سائز جو ہے بالکل چینج ہو گیا ہے. تو اب ہم یہاں سے کوئی آبجیکٹ ڈرا کرتے ہیں. آبجیکٹ ڈرا کرنے کے بعد دیکھیں گے کہ یہ کام کون سا کرتا ہے. ان کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں اور یہاں پہ میں ایک نیا آبجیکٹ کریٹ کرتا ہوں. یہ میں نے ایک نیا آبجیکٹ بنایا ہے اور پھر ہم چیک کریں گے کہ یہ جو ہے ہمارے پاس سماج ٹول کون سا کام کرتا ہے. تو یہ میں یہاں پہ اس کو پلیس کروں گا اور آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ہے یہ کام سماج ٹول کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ اس قسم کا یہ مطلب یہ بھی ریپیل کی طرح ہوتا ہے لیکن اس کی شیپ تھوڑی چینج ہے. تو یہ اس کو ہم علیحدہ استعمال کر سکتے ہیں کسی بھی کام کے لیے. ٹھیک ہو گیا. تو بیسیکلی آپ لوگوں نے یہ سمجھنا ہے کہ اس کا کام ہے کہ کسی بھی آبجیکٹ کو اگر کسی بھی آبجیکٹ کلر آپ نے باہر لے کے آنا ہے، اس کی طرف پھیلانا ہے تو وہ آپ اس کو پھیلا سکتے ہیں، چینج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ کام تھا سماج ٹول کا. یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ بیسک ٹولز ہیں، اتنے زیادہ استعمال نہیں ہوتے لیکن آپ کو پتہ ان کا ہونا چاہیے کہ ان کا یوز کیا ہے. یہ تھا سماج ٹول جو ہم نے پڑھ لیا. اس کے بعد ہے ہمارا اگلا جو ٹول ہے، ہمارا اگلا ٹول ہے رفن ٹول. رف کا مطلب ہوتا ہے کھردرا کر دینا یا ایک خراب سا مطلب کسی بھی چیز کو رف کر دینا. تو اس سے بھی ہم لوگ جو ہے بڑے اچھے کام جو ہے لے سکتے ہیں. مثال کے طور پر اگر رفن ٹول ہے ہمارے پاس تو اس کو ہم لوگ جو ہے یوز کرتے ہیں. اب میں نے ایک ریکٹینگل ڈرا کیا ہے تو اس کو رفن ٹول کو میں سلیکٹ کروں گا اور رفن ٹول کو سلیکٹ کرنے کے بعد جیسے ہی میں آبجیکٹ کے اوپر رکھ کر ماؤس کا لیفٹ بٹن دبا کر تھوڑا سا اس کو کھینچوں گا تو یہ اس قسم کا ڈیزائن کریٹ کرے گا. یہ دیکھیں جہاں پہ اس قسم کا ڈیزائن جو ہے یہ کریٹ کر رہا ہے. تو آپ لوگ اس برش کا سائز بھی چینج کر سکتے ہیں اور ان کی جو نوکیں بنی ہوئی ہیں ان کا نمبر بھی چینج کر سکتے ہیں. اوپر جو آپ کو فنکشنل بار نظر آ رہی ہے بالکل ٹاپ پر آپ اگر دیکھیں تو یہ آپ کو یہ نظر آ رہا ہے. اس میں سے آپ اس کی فنکشنز کو جا کے تبدیل کر سکتے ہیں. برش کا سائز بھی چینج کر سکتے ہیں، اس کی فریکوینسی بھی چینج کر سکتے ہیں کہ کتنے فاصلے پر آئے اور ان کے ان نوکوں کی تعداد بھی آپ تعین کر سکتے ہیں کہ کتنا جو ہے یہ چینج ہونا چاہیے. مثال کے طور پر میں یہاں پہ اس کی جو یہ ہے اس کی فریکوینسی تو یہ میں 10 کر دیتا ہوں. تو آپ دیکھنا ہے آپ نے کہ یہ کس طریقے سے ورک کرتا ہے. تو میں یہ دیکھیں یہ اس نے بالکل نزدیک بنا دی ہے. اس کے بعد اگر اس کی تعداد آپ اگر بڑھا دیں 10 کر دیں تو یہ ایک ہی دائرے میں 10 بنائے گا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس طریقے سے ورک کرتا ہے. تو یہ بہت اچھا ٹول ہے جس کو یوز کر کے ہم لوگ جو ہے کام کر سکتے ہیں. یہ میں نے اس کا کلر ڈرا کر دیا تو یہ خوبصورت سا ڈیزائن بن گیا ہے. تو یہ ہمارے ٹولز تھے بیسک جن کو ہم نے ڈسکس کیا اور ان کو میں نے تو جلدی یوز کر لیا کیونکہ ان کے تھوڑا استعمال ہوتا ہے لیکن آپ لوگوں نے ان کو پراپر طریقے سے یوز کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو جب ہم ڈیزائننگ کرنے لگیں تو اس میں پریشانی نہ ہو اور ان ٹولز کا استعمال آپ لوگوں کو آتا ہو. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور میرا جو لیکچر ہے یہ آپ کو سمجھ بھی آ گیا ہوگا. اگر پھر بھی اس میں کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو آپ لوگ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں یا واٹس ایپ کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں. آپ کے جو سوالات ہوں گے انشاءاللہ میں جواب دینے کی کوشش کروں گا. اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر ویڈیو کو نوٹیفیکیشن ٹائم پر مل سکے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.